आज की इस वीडियो में हम हाथों की जल्द की खुश्की, खुरदरापन और झुर्रियाँ पड़ जाना जिसकी वजह से हमारे हाथ अजीबोगरीब दिखाई देते हैं, ड्राइनेस हो जाते हैं, इसके असबाब, इसकी अलामात और डॉक्टरी ट्रीटमेंट यानी इलाज बिलग़ज़ा पर हम बात करेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से क्वालिफाइड तबीब हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि नसीहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलते हैं और बिना किसी देर के शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। दोस्तों, हमारे हाथ हमारे जिस्म का बेहद अहम हिस्सा हैं और ये अमूमन जो है किसी बंदिश से आज़ाद रहते हैं, माहौल से डायरेक्ट मुतासर होते हैं। तो वो अफराद जो डायरेक्ट ओपन माहौल में काम करते हैं, मजदूर पेशा अफराद, वो अफराद जो सीमेंट का काम करते हैं, जो रंग साजी का काम करते हैं, जो मजदूर हैं, जो स्प्रे करने वाले हैं, जो स्प्रे को हाथों से मिक्स करते हैं, या वो ख़वातीन जो बर्तन धोने के लिए डिटर्जेंट इस्तेमाल करती हैं, साबुन कपड़े धोने वाला इस्तेमाल करती हैं, सर्फ इस्तेमाल करती हैं जिनमें केमिकल का इस्तेमाल होता है। इसके अलावा वो लोग जो डायरेक्ट मौसम का शिकार होते हैं, वो सर्दी हो या गर्मी हो, ठीक है, खुश्क माहौल में या इंतहाई गर्म माहौल में काम करने वाले अफराद, एसी के माहौल में काम करने वाले अफराद। जी हाँ, बहुत सारे लोग चौंक जाते हैं कि क्या एसी में काम करने वाले लोग भी खुश्की का शिकार होते हैं। तो बिल्कुल, जो लोग एसी में काम करते हैं वहाँ पे ठंडक होती है और ठंडक हरारत को कम करती है, खुश्की को बढ़ाती है। तो इसलिए एसी में काम करने वाले लोग भी खुश्की का शिकार हो जाते हैं, उनके जिस्म की रतूबत कम हो जाती है, हरारत कम हो जाती है, जिसकी वजह से उनके हाथ भी और हाथों की जल्द भी इंतहाई खुश्क हो जाती है। इसके अलावा वो अफराद जो खुश्क ग़िज़ाओं मसलन मछली हो गई, ड्राई फ्रूट हो गए, मुरब्बन ग़िज़ाएँ हो गई, उनका इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं, वो भी ड्राइनेस का शिकार हो जाते हैं, ठीक है। उसके अलावा दाफ़े दर्द अद्वियात ज़्यादा लंबे अरसे तक इस्तेमाल करने वाले लोग, एंटीबायोटिक का बकसरत इस्तेमाल करने वाले लोग, मल्टीविटामिन का इस्तेमाल करने वाले लोग, उसके अलावा जिनसी क़ुव्वत की अद्वियात इस्तेमाल करने वाले मर्द व ख़वातीन, फैमिली प्लानिंग अद्वियात का इस्तेमाल करने वाली ख़वातीन भी ड्राइनेस का शिकार हो जाती हैं और उनके हाथों की जल्द भी उनका शदीद असर होती है, ड्राई हो जाती है, उसमें नमी नहीं रहती और अजीबोगरीब सूरत हाल का शिकार हो जाती है, ठीक है ना जी। तो आज की इस वीडियो में हम अब अलामात का जायज़ा लेते हैं और इसके साथ साथ आपको चंद बेहतरीन होम रेमेडीज़ भी बताएंगे जो कि खाने वाली भी हैं और लगाने वाली भी हैं। अब अगर इस मसले की अलामात का जायज़ा लिया जाए तो जिसमें इंतहाई खुश्की होती है, पानी और नमकियात कम हो जाते हैं, जल्द ड्राइनेस का शिकार हो जाती है, फटना शुरू हो जाती है, खुरदरी होना शुरू हो जाती है, शदीद किस्म की खारिश होती है, चटाख बन जाते हैं, ठीक है ना जी। इसके अलावा बाज़ लोगों को शदीद कब्ज़ हो जाती है, 2-2, 3-3 दिन वाशरूम नहीं आता, ठीक है जी। शदीद किस्म की खुश्क एलर्जी होती है, खारिश होती है, गैस होती है, कब्ज़ होती है, डरावने किस्म के ख्वाब आते हैं, यूरिया बढ़ जाता है, यूरिक एसिड बढ़ जाता है, जल्द जो है वो स्याही माइल होना शुरू हो जाती है। तो ये अलामात इस मर्ज़ में सामने आते हैं। अब हम चलते हैं और डाइटरी ट्रीटमेंट देख लेते हैं कि इस मसले का ग़िज़ाई इलाज क्या होगा। तो सबसे पहले सबब को दूर करें, जो भी सबब हो उसको दूर करें। यानी अगर ऊपर बताए गए असबाब में से कोई सबब आप समझते हैं कि वो आपके हाथों की खुश्की का सबब है तो उसको तर्क कर दें, क्योंकि अगर आप उसको नहीं छोड़ेंगे तो फिर आपको शिफा कैसे मिल सकती है। तो सबसे पहले सबब को दूर करें, उसके बाद जो खुश्क ग़िज़ाएँ हैं उनका इस्तेमाल तर्क कर दें और उसकी जगह आप ये ग़िज़ाएँ ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। इनमें अखरोट है, इनमें पिस्ता है, इनमें बादाम है, बादाम रोगन है, कैस्टर ऑयल है। इसको आप ड्राइनेस दूर करने के लिए अंदरूनी और बैरूनी तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा कद्दू शरीफ हो गया, सब्ज़ तूरी हो गई, टिंडा हो गया, शलजम हो गया, केला हो गया, अमरूद हो गया,
ٹھیک ہے نا جی، ان پھلوں کو آپ زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ اونٹنی کا دودھ ہو گیا، اس کے علاوہ بکری کا دودھ ہو گیا، گائے بھینس کا دودھ ہو گیا، ٹھیک ہے، یہ جو ہے دودھ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اچھا، اب ہم چلتے ہیں اور دیکھ لیتے ہیں آج کی چند مفید ہوم ریمیڈیز۔ ان میں سے آپ کوئی ایک استعمال کر لیں یا سبھی کو استعمال کر لیں تو یہ چند ہی دنوں میں آپ کے جسم سے خشکی کو ختم کر کے نمی پیدا کر دیں گی، حرارت پیدا کریں گی، جلد کو چمکدار بنا دیں گی، خشکی کو دور کر دیں گی، شائننگ لائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ تو اس میں پہلی جو ہوم ریمیڈی ہے وہ ہے شہد۔ شہد کا 1 چمچ آپ نے 1 کپ دودھ میں یا 1 کپ پانی میں یا 1 گلاس پانی میں ملانا ہے، اور 1 گرام آپ نے خالص ہلدی جو کہ آپ نے خود لے کر پسوائی ہو، اس میں ملا کر صبح اور شام استعمال کریں تو آپ چند ہی دنوں میں واضح فرق محسوس کریں گے کہ خشکی دور ہو رہی ہے اور آپ کی جلد بہتر سے بہتر ہو رہی ہے۔ دوسرے نمبر پر جو ہوم ریمیڈی آتی ہے وہ ہے دیسی گھی۔ وہ آپ نے 1 چمچ یعنی 3 ml دیسی گھی 1 کپ دودھ میں ملا کر رات کو سوتے وقت لینا ہے۔ اس میں بھی اگر آپ کا دل کرے تو 1 گرام پسی ہوئی ہلدی ملا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تیسری جو ہوم ریمیڈی ہے وہ ہے جی میٹھے بادام۔ آپ نے 10 عدد لینے ہیں اور 2 چھوٹی الائچی لینی ہے۔ ان کو تھوڑے سے پانی میں رات کو بھگو دینا ہے۔ صبح اٹھ کر آپ نے بادام کا چھلکا اتار لینا ہے اور چھوٹی الائچی کے دانے لے لینے ہیں، چھلکا پھینک دینا ہے۔ الائچی کے دانے اور چھلکا اتری ہوئی بادام، ان کو آپ نے اچھی طرح رگڑ لینا ہے، پیسٹ بنا لینا ہے۔ اس میں 1 چمچ دودھ کی بلائی ملائیں یا 1 چمچ مکھن ملائیں اور صبح نہار منہ چاٹ لیں تو جناب کچھ ہی دنوں میں آپ واضح طور پر دیکھیں گے کہ آپ کی جلد میں شائننگ آ رہی ہے، موئسچرائزر آ رہا ہے، خشکی دور ہو رہی ہے، جھریاں دور ہو رہی ہیں، اور ہاتھوں کے ساتھ ساتھ آپ کے بدن کی پوری جلد جو ہے وہ چمکدار ہو رہی ہے۔ یہ تو ہو گئی اندرونی طور پر استعمال کرنے والی ہوم ریمیڈیز۔ اب ہم 1 سے 2 ہوم ریمیڈیز آپ کو بتا رہے ہیں جو کہ بیرونی طور پر آپ نے استعمال کرنی ہے۔ آپ نے لینا ہے کہ خالص عرق گلاب، یہ آپ کو کسی حکیم صاحب سے خود نکلوانا پڑے گا۔ بازار میں جو عرق گلاب ملتا ہے وہ اسینس والا ہوتا ہے، خالص نہیں ہوتا۔ یوں سمجھ لیں کہ آپ عرق گلاب کی خوشبو یعنی اسینس والا پانی استعمال کریں، اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ خالص عرق گلاب لینا ہے اور میڈیکل سٹور سے گلیسرین لینی ہے، دونوں برابر وزن لے کر ان کو ملا لینا ہے۔ یہ جو امیزہ ہے اس کو آپ نے صبح شام نہانے کے بعد پورے جسم پر بھی استعمال کر سکتے ہیں، لیکن خاص طور پر ان حصوں پر تو لازمی استعمال کریں جو کہ ڈائریکٹ دھوپ کا یا موسم کی شدت کا شکار ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری ہوم ریمیڈی جو آپ نے بنانی ہے اس کے لیے آپ کو دیسی انڈا، اس کی زردی چاہیے 1 عدد، خالص شہد آپ نے لینا ہے 1 چمچ، خالص روغن زیتون آپ نے لینا ہے 2 چمچ، اور 1 چمچ یعنی 3 گرام آپ نے لینی ہے پیسی ہوئی ہلدی۔ اس کو ان سب چیزوں کو اچھی طرح ملا کر پیسٹ بنا لیں اور اس کو آپ اپنی پوری جلد پر یا جہاں پہ آپ سمجھتے ہیں کہ جلد کا وہ حصہ خشکی مائل ہو گیا ہے، اس پہ جھریاں پڑ رہی ہیں، وہاں پہ آپ 20 منٹ کے لیے اس کو اپلائی کیجیے اور 20 منٹ کے بعد اس کو دھو لیجیے۔ کچھ ہی عرصے میں آپ اپنی جلد میں واضح تبدیلیاں محسوس کریں گے، ٹھیک ہے، شائننگ محسوس کریں گے۔ تو یہ تمام جو نسخہ جات ہیں آپ گھر پر بآسانی بنا سکتے ہیں، اگر نہ بنا سکیں تو آپ ہم سے بھی منگوا سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ انشاءاللہ پوری جو ہے اجزاء کے ساتھ، خالص انگریڈینٹس کے ساتھ یہ چیزیں آپ کو آپ کے ہوم ایڈریس پر مل